बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन हजरात, एक बार फिर से आप सबका हमारे चैनल दीनी मालूमात स्टूडियो में दिल से इस्तकबाल है। आज हम आप हजरात को एक ऐसे अल्लाह के वली का वाक़या बताने जा रहे हैं जिसने अपने जनाजे की नमाज खुद पढ़ाई। आप हजरात से गुजारिश है कि हमारे साथ वीडियो में आखिर तक बने रहिए। तो चलो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। हजरात मोहतरम, विसाल से कुछ अरसा पहले एक रोज़ हज़रत मखदूम साबिर कलियरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत ख्वाजा शमसुद्दीन से फरमाया कि आज हमारे पास तशरीफ़ रखो और फ़कीर की नसीहत को गौर से सुनो, जिस पर अमल करना और उसी पर गामज़न रहना। हज़रत ख्वाजा शमसुद्दीन तुर्क ने आपके इरशादात बगौर सुने। हज़रत शमसुद्दीन तुर्क को आपने इरशाद फरमाया कि अलाउद्दीन खिलजी एक अरसा से किला आसपर पर लड़ रहा है और मालूम हुआ है कि जब तक तुम जाकर उसके लिए दुआ ना करोगे तब तक वो फतह नहीं हो सकता है। इसलिए तुम्हारा वहाँ जाना ज़रूरी है। और इधर माशूक़ हकीकी में मेरी भी तलबी है। बस तुम्हारे जाने के बाद इस आलम ज़ाहिर से मेरा भी कूच है। ख्वाजा साहब ने अर्ज़ किया, हुजूर मुझे कैसे मालूम होगा? फरमाया कि जिस दिन किला फतह होगा उसी दिन मेरी भी रिहलत होगी। अर्ज़ किया कि किला फतह होने की सूरत क्या होगी? तो हज़रत मखदूम साबिर कलियरी ने फरमाया कि एक वली तेरे लश्कर में मौजूदगी की इतला और निशानदेही बादशाह को करेगा और बादशाह तेरे पास उस निशान से पहुँचेगा। सुबह को तेरी मदद से किला फतह होगा। अली मुल्ला अब्दाल मेरे बाद तेरी खिदमत में रहेगा और तेरे बाद तुझसे एक कलंदर होगा और उनसे एक मुजद्दिद होगा। उसके ओहद में अली मुल्ला अब्दाल का भी इंतकाल होगा। उसके बाद फरमाया कि तुम आकर मुझे गुस्ल देना। मेरे जिस्म के करीब बाएं जानिब एक चश्मा तुमको मिलेगा, उससे पानी हासिल करके मुझे गुस्ल देना, लेकिन मेरे जिस्म को हाथ ना लगाना, बल्कि जिस पहलू का तुम्हारे दिल में ख्याल पैदा होगा उसी पहलू पर मेरा जिस्म हो जाएगा। तू पानी ऊपर से डाल देना और नमाज जनाजे की इमामत के लिए भी वक्त पर इंतज़ाम हो जाएगा और तुमको भी इल्म हो जाएगा और मेरी कब्र को रिजालुल गैब खोदेंगे। उसके बाद हज़रत शमसुद्दीन तुर्क पानीपती वहाँ से चले गए और किला फतह करने वाली फ़ौज के साथ हो गए। आप दिन भर उनके साथ ड्यूटी देते और रात को इबादत इलाही में गुजार देते। एक दिन उस फौज का बादशाह बड़ा परेशान हुआ और एक अल्लाह के वली की बारगाह में पहुंच गया। उसके बाद कदम बोसी करके अर्ज गुजार हुआ, मेरी फतह याबी के लिए दुआ फरमाइए। उस बुजुर्ग ने जवाब दिया कि मैं शाही फौज का खिदमती नहीं, ये खिदमत जिसके सुपुर्द है वो फौज में आ गया है। आप उनसे दुआ की दरख्वास्त करें, वो दुआ करेंगे, इंशाअल्लाह ज़रूर फतह होगी। सुल्तान अलाउद्दीन ने ला इल्मी ज़ाहिर की और कहा कि हम उसे कैसे पहचाने? तो उस मर्द बुजुर्ग ने बताया कि उस साहिब खिदमत की ये पहचान है कि एक रोज़ रात को बारिश और ज़ोर की आंधी आएगी, तमाम तंबू डेरे गिर जाएंगे, सिर्फ एक खेमा उसी साहिब खिदमत का बाकी रहेगा। उस खेमा में चिराग भी रोशन रहेगा। उस वक्त अगर तुम तकलीफ गवारा करोगे तो ज़रूर साहिब खिदमत से मिल सकोगे। सुल्तान वापस आकर उस वक्त का इंतज़ार करने लगा। आखिर एक रोज़ वो वक्त आ ही गया। बारिश हुई, खूब ज़ोर की आंधी चली, तमाम खेमे गिर गए। बादशाह साहिब खिदमत की तलाश में हर तरफ फिरने लगा। एक खेमा में चिराग जलता नजर आया। करीब जाकर देखा तो ख्वाजा शमसुद्दीन कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे और बादशाह खामोश खड़ा हो गया। कुछ देर के बाद ख्वाजा साहब ने सर उठाकर देखा। सुल्तान सलाम करके दुआ का मुल्तजी हुआ। हजरत ख्वाजा ने सर उठाकर दरबार इलाही में दुआ की और फरमाया, जाओ, कल इंशाअल्लाह तुम्हारा लश्कर फतहयाब होगा। अगले रोज़ सुबह को जब शाही फौज ने हमला किया तो हजरत ख्वाजा शमसुद्दीन घोड़ा दौड़ाते किला के दरवाजे के पास जाकर उतरे और किला के दरवाजे से सीना लगाकर इसमें ज़ात अल्लाह इस ज़ोर से बुलंद किया कि उसी वक्त किला के कबाड़
گر پڑے۔ شاہی فوج فاتحانہ شان سے قلعہ میں داخل ہو گئی۔ ادھر لشکر فتح کے جوش و خروش میں قلعہ میں داخل ہو رہا تھا، ادھر حضرت خواجہ شمس الدین ترک کو حضرت مخدوم صاحب کی وصیت یاد آ گئی کہ کل یعنی 13 ربیع الاول شریف کو حضور بادشاہ دو جہاں حضرت مخدوم علاء الدین علی احمد صابر نے رحلت فرمائی ہوگی۔ آپ بےتاب ہو گئے اور اپنا کلام مجید شیخ محمد اسلم صاحب بخشی فوج کے ہاتھ مبلغ 11 روپے شکرانہ کے عوض میں ہدیہ فرمایا، اور اس میں سے مبلغ 8 روپیہ کا ادنا سبز رنگ کا کپڑا کفن کے لیے اور 1 روپیہ کا کپڑا تہبند کے لیے خریدا، اور بقیہ 2 روپیہ میں سامان برائے فاتحہ مثل میوہ، شکر، روغن وغیرہ خرید کر اور سب توشہ کمر سے باندھ کر بغیر کسی کو اطلاع کیے کلیر کی جانب روانہ ہو گئے۔ اس میں اعظم چشتیہ برابر تلاوت فرماتے جاتے اور بہت زور رفتاری سے گامزن تھے۔ تھوڑی دیر چلنے کے بعد یہ ملاحظہ فرماتے ہیں کہ علیم اللہ ابدال پریشان حال سامنے سے چلے آ رہے ہیں۔ آپ نے خیریت پوچھی، حضرت مخدوم صابر کلیری کے بارے میں دریافت کیا۔ علیم اللہ ابدال نے آداب بجا لانے کے بعد عرض کیا کہ آج 1 ہفتہ ہوا کہ مجھے حضرت صابر پاک نے حکم دیا تھا کہ تم خود شمس الدین ترک کی خدمت میں جاؤ اور اب انہی کے پاس رہنا۔ میں تم کو انہی کی خدمت کے لیے مقرر کرتا ہوں۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ علیم اللہ میرے کلیر سے جانے کے بعد کوئی خاص بات تو ظہور پذیر نہیں ہوئی۔ علیم اللہ نے نفی میں جواب دیا، یہ باتیں ہو ہی رہی تھیں کہ خواجہ صاحب کو اتفاق سے ٹھوکر لگی اور گر پڑے۔ گرتے ہی آنکھیں بند ہو گئیں، پھر آنکھ کھولی تو اپنے آپ کو کلیر میں پڑا ہوا پایا، مگر علیم اللہ ابدال کا پتہ نہیں تھا۔ آپ کھڑے ہو گئے۔ جمال الدین ابدال تھوڑی دیر کے بعد اپنے جنات کے ساتھ حاضر ہو کر آداب بجا لائے۔ آپ نے درخت گولر کے قریب جا کر اسی سامان سے فاتحہ کے لیے کھانا تیار کیا۔ اس کے بعد خواجہ صاحب نے ملاحظہ فرمایا کہ ایک شیر بیٹھا ہے اور نعش منور کی حفاظت کر رہا ہے۔ آپ کو دیکھتے ہی فوراً اٹھ کھڑا ہوا اور جنگل کی راہ لی۔ اس کے بعد آپ نے آنکھیں بند کر لیں اور قریب کے ایک چشمہ سے پانی لیا اور غسل دیا۔ اس کے بعد تہمند دکنی پہنائی اور دستار مبارک سر سے باندھی، اور اس سلسلہ میں اپنا ہاتھ جسم مبارک سے نہیں لگایا۔ جب جنازہ مکمل ہو گیا تو اب آپ بہت فکر مند ہوئے کہ ایسی مقتدر ہستی کی نماز اور میں تنہا پڑھنے والا، اس بات سے آپ کو بہت قلق ہوا۔ صبر کر کے آپ مصلی پر کھڑے ہونا ہی چاہتے تھے کہ ایک طرف سے آواز آئی کہ ذرا ٹھہرو، جلدی مت کرو، یہ کام تمہارا نہیں ہے، میں آ گیا ہوں۔ خواجہ صاحب نے مڑ کر دیکھا کہ ایک سوار بہت تیز رفتار مغرب کی طرف سے صابری لباس زیب تن کیے ہوئے، چہرہ پر نقاب ڈالے آ پہنچا اور گھوڑے سے اتر کر مصلی پر کھڑا ہو گیا اور نماز پڑھنی شروع کر دی۔ حضرت خواجہ صاحب بھی شریک ہو گئے اور بعد نماز کے سلام کے لیے شمال اور جنوب کی جانب منہ پھیرا تو ملاحظہ فرمایا کہ ہزاروں اولیاء کرام اور بزرگان دین نماز میں شامل ہیں۔ نماز سے فارغ ہو کر توشہ پر فاتحہ پڑھی اور سب نے ایک ایک انگلی سے تبرک نوش فرمایا۔ اس کے بعد علیم اللہ ابدال ماں چند جنات کے مولانا امام الدین مرحوم شہید کے مقبرے میں جا کر دونوں سنگ یاقوت سرخ اٹھا لائے اور فرمان کے مطابق جسد شریف کے دائیں بائیں جانب رکھ کر ملا دیے، اور سرہانے کی جانب بالکل بند کر کے پائتی کی جانب کچھ کھلا رکھا، اور باقی 3 طرف سے مٹی لگا کر قبر کو بند کر دیا۔ حضرت خواجہ شمس الدین نے ایک روز مخدوم پاک سے سوال کیا تھا کہ فنا و بقا کا راز کیا ہے، تو حضرت مخدوم صابر کلیری رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا کسی وقت ظاہر کر دیا جائے گا۔ حضرت خواجہ شمس الدین کو وہ سوال یاد آ گیا، مگر یہ ایک واقعہ تھا کہ جس کو مدتیں گزریں جو حضرت خواجہ صاحب کے ذہن سے خارج ہو چکا تھا، مگر آج جس وقت سب لوگ قبر شریف کی چشمہ بندی میں مصروف تھے تو حضرت خواجہ شمس الدین رحمت اللہ علیہ کے ذہن میں یہ بات پیدا ہوئی کہ امام صاحب سے ملاقات کر کے ان کے حالات
नामो निशान दरियाफ्त कर लेना चाहिए, वरना ये बात राज रह जाएगी कि नमाज जनाजा किसने पढ़ाई। चुनांचे आप सवार इमाम की जानिब मुतवज्जे हुए तो वो अपने घोड़े की बाग पकड़कर सवार हो चुके थे और ख्वाजा साहब को देखकर घोड़ा मगरिब की तरफ बढ़ा दिया। हजरत ख्वाजा साहब घोड़े के पीछे दौड़े और कुछ दूर जाकर घोड़े की बाग पकड़ ली और अर्ज की कि हजरत आप अपना नामो निशान तो बताइए ताकि ये बात राज में ना रहे। ये सुनकर उस सवार ने अपने चेहरे से नकाब हटाया और फरमाया कि फकीर ने अपने जनाजे की नमाज खुद पढ़ाई है। ये मंजर देखकर हजरत ख्वाजा शमसुद्दीन तुर्क बेहोशी के आलम में ज़मीन पर गिर पड़े। सुबहान अल्लाह, ये शान है हमारे मखदूम साबिर कलियरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की। तो दोस्तों, आज की वीडियो बस यहीं तक थी। उम्मीद करता हूँ आप हजरात को हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल दीनी मालूमात स्टूडियो को अभी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।